बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं मोहम्मद एहसानुल्लाह। और हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरों की तफसीलात की जाने बढ़ते हुए सबसे पहले हम आपको बताएंगे तीसरे मरहले में छोटी जमातों में तालीमी का फैसला भी मौखर कर दिया है। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सिंध के वजीर तालीम सईद गनी का कहना था कि कोरोना के केसेस में 2.4% तक इजाफा हुआ है। 21 सितंबर से छठी से 8वीं जमात की क्लासेस खोलने का फैसला भी मौखर कर दिया गया है। ये फैसला 28 सितंबर तक के लिए मौखर किया गया है। करने के बाद अभी हमने अपनी स्टीयरिंग कमेटी की मीटिंग बुलानी है, सब बात करनी है। लेकिन जो दूसरा फेज़ जो 21 तारीख से 8वीं 7वीं और छठी जमात को हमने खोलना था, उसको हम मौखर कर रहे हैं इस वक्त। सेकंड फेज़ जो 21 तारीख से खुलना था, जो क्लासेस हम शुरू कर रहे थे 8वीं 7वीं और छठी, वो 21 तारीख से सूबा सिंध में नहीं खुलेंगी। हम 28 तारीख की अभी उसमें टाइम है, जब हमने वो प्राइमरी और प्री प्राइमरी क्लासेस की बात की, अभी उसको हम उस तरह रखते हैं और इसको भी हम 28 पे ले जा रहे हैं। हम एक हफ़्ता और ये जो सारी सूरत हाल है इसको देखेंगे कि हालात में कितनी बेहतरी आती है। वालिदैन, स्कूल की इंतज़ामिया, हमारी एडमिनिस्ट्रेशन, हम कितने कामयाब होते हैं कि हम स्कूल्स में SOPs को अमल दरामद करवा सकें। और खुदा न खास्ता अगर हम नहीं करवा सके और अगर ये नंबर ऑफ़ केसेस जो मैं आपको बता रहा हूँ, अल्लाह न करे इसमें इजाफा होता है, तो मज़ीद हम अपने फ़ैसलों को रिव्यू कर सकते हैं, मशावरत करेंगे अपने और साथियों से भी। लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ कि सिंध हुकूमत किसी भी सूरत में अपने सूबे के बच्चों की सेहत पर कंप्रोमाइज़ नहीं करेगी। हमें इस बात का एहसास है कि उनकी तालीम को नुकसान हो रहा है। हमें इस बात का एहसास है कि हमारे यहाँ जो स्कूल हैं, जो पूरी इंडस्ट्री है, उनको नुकसान हो रहा है, नुकसान हुआ है उन्हें बहुत ज़्यादा, उसका हमें एहसास है। लेकिन स्कूल्स के नुकसान को पूरा करने के लिए, बच्चों की तालीम के नुकसान को बचाने के लिए, हम बच्चों की सेहत को दांव पर नहीं लगा सकते। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद का सईद गनी को किसी भी फैसले से कबल मशवरा करने का कहते हैं। स्कूलों के शेड्यूल में कोई तब्दीली नहीं होगी। तालीमी सरगर्मियां बहाल करने का शेड्यूल सबकी मर्जी से बना। 22 सितंबर को NCOC के इजलास में तालीमी इदारों से मुतालिक जायजा लेंगे। 23 तारीख को छठी से 8वीं तक की निसाबी सरगर्मियां शुरू होंगी। अहम खबर के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। वजीर तालीम ने मशवरा दिया है कि मशवरा किया जाना चाहिए। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद का सईद गनी को किसी भी फैसले से काबिल मशवरा करने का मशवरा। कहते हैं कि स्कूल के शेड्यूल में कोई तब्दीली नहीं होगी। तालीमी सरगर्मियां बहाल करने का शेड्यूल सबकी मर्जी से बना है। 22 सितंबर को NCOC के इजलास में तालीमी इदारों से मुतालिक जायजा लिया जाएगा। 23 तारीख को छठी से 8वीं तक की निसाबी सरगर्मियां शुरू कर दी जाएंगी। दूसरी जानिब पंजाब में तालीमी सरगर्मियों के आगाज के पहले 3 रोज में ही 34 बच्चे कोरोना वायरस का शिकार हो गए हैं। गुजरावाला में 24 तलबा, ननकाना साहब में 7, भक्कर में 1 बच्चे में कोरोना की तस्दीक हो गई है, जबकि 2 स्कूल मुलाजमीन में भी कोरोना की तशखीस हो गई है। तर्जुमान प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर की रिपोर्ट सामने आई है। 2 से जायद बच्चों में कोरोना वायरस की तस्दीक होने पर स्कूल को 5 दिन के लिए बंद कर दिया जाएगा। आपको अहम खबर से अपडेट कर रहे हैं। पंजाब में तालीमी सरगर्मियों के आगाज के पहले 3 रोज में 34 बच्चे कोरोना वायरस का शिकार। गुजरावाला में 24 तलबा, ननकाना साहब में 7, भक्कर में 1 बच्चे में कोरोना की तस्दीक हुई है। 2 स्कूल मुलाजमीन में भी कोरोना वायरस की तशखीस। तर्जुमान प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर की रिपोर्ट सामने आई है। 2 से जायद बच्चों में कोरोना वायरस की तस्दीक होने पर स्कूल को 5 दिन के लिए बंद कर दिया जाएगा। आपको बताएं कि कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर मुल्क भर में मजीद 13 तालीमी इदारे बंद कर दिए गए हैं। हिफाजती इंतजामात पर अमल दरामद न करने के बायस सील तालीमी इदारों की तादाद 35 हो गई। NCOC के मुताबिक बंद किए जाने वाले स्कूल कोरोना SOPs पर अमल दरामद न करने पर बंद कर दिए गए हैं। सील तालीमी इदारों में से 10 खैबर पख्तूनख्वा और 3 सिंध के हैं। कोरोना से बचाव के हिफाजती इंतजामात पर अमल न करने पर बंद होने वाले तालीमी इदारों की तादाद 35 हो गई है।
मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज का जना अस्पताल में सीटी स्कैन। हमजा शहबाज का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ चुका है। सीटी स्कैन के बाद हमजा शहबाज को वापस जेल मुंतकिल कर दिया गया है। अहम खबर के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। हमजा शहबाज का जना अस्पताल में सीटी स्कैन हुआ है। हमजा शहबाज का कोरोना टेस्ट भी मस्बत आ चुका है। सीटी स्कैन के बाद हमजा शहबाज को वापस जेल मुंतकिल कर दिया गया है। आपको बता रहे हैं पंजाब के अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ के बेटे मियां हमजा शहबाज के बारे में। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज का जिना अस्पताल में सीटी स्कैन हुआ है। हमजा शहबाज का कोरोना टेस्ट भी पॉजिटिव आ चुका है। सीटी स्कैन के बाद हमजा शहबाज को वापस जेल मुंतकिल कर दिया गया है। अहम खबर है, अपडेट कर रहे हैं आपको। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज का जिना अस्पताल में सीटी स्कैन हुआ है। हमजा शहबाज का कोरोना टेस्ट भी पॉजिटिव आ चुका है। सीटी स्कैन के बाद हमजा शहबाज को वापस जेल मुंतकिल कर दिया गया। अहम खबर के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज का जना अस्पताल में सीटी स्कैन हुआ है। हमजा शहबाज का कोरोना टेस्ट भी पॉजिटिव आ चुका है। सीटी स्कैन के बाद हमजा शहबाज को वापस जेल मुंतकिल कर दिया गया है। इनका कोरोना टेस्ट भी मस्बत आया है और दोबारा से इन्हें जेल मुंतकिल किया जा चुका है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं शोएब हाशमी, उनसे मज़ीद जानेंगे। जी शोएब, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा हमजा शहबाज शरीफ को आज जिना हॉस्पिटल लाया गया था, जहां इनका सिटी स्कैन जो है वो किया गया और सिटी स्कैन की रिपोर्ट में ये वाज़ेह हो गया कि हमजा शहबाज का जो कोरोना टेस्ट था वो दोबारा पॉजिटिव आया है। इससे कबल जो है वो हमजा शहबाज के बारे में ये बताया गया था कि उनकी जेल में तबीयत खराब हो गई और उन्हें बुखार था और ये खदशात जाहिर किए जा रहे थे कि उन्हें कोरोना हो गया है, जिस बिना पर आज उन्हें जेल से जो है जिना हॉस्पिटल लाया गया और वहां पर इनका सिटी स्कैन किया गया, जिसके बाद रिपोर्ट जो है वो उनकी पॉजिटिव आई। तमाम सिटी स्कैन के बाद हमजा शहबाज शरीफ को वापस जेल मुंतकिल कर दिया गया है। जी शहबाज में ये भी बताइएगा कि जेल के अंदर उनको क्वारंटाइन में रखा गया है? जी बिल्कुल, अभी तो फिलहाल उन्हें जेल शिफ्ट किया गया है, क्योंकि जेल में ये वैसे भी अकेले कमरे में मौजूद हैं और खुद साथ क्वारंटाइन है। लेकिन ये कि जो मुस्लिम लीग नून के जराए हैं उनका ये कहना था कि इन्हें हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए ताकि वो प्रॉपर जो है उनका ट्रीटमेंट हो सके। तमाम हुकूमत की जानिब से हमजा शहबाज को अस्पताल मुंतकिल करने की जो दरखास्त है वो मुस्तरद कर दी गई थी, जिस बिना पर आज उन्हें जेल इंतजामिया जो है वो हॉस्पिटल लेके गई, इनका सिटी स्कैन करवाया और सिटी स्कैन करवाने के बाद दोबारा वापस इन्हें जेल में ही मुंतकिल कर दिया गया है। जी बहुत शुक्रिया शोएब हाशमी, आप हमें तमाम तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और आपको बताएं कि सेनेट इजलास के दौरान मुशाहिदुल्लाह और अतीक शेख के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। मामला गालम गलोच तक पहुंच गया। मुशाहिदुल्लाह ने कहा MQM रुकन समझ रहे हैं, अभी भी उनका राज है। चेयरमैन सादिक संजरानी की ज़ेर सदारत सेनेट का इजलास हुआ। लीगी सेनेटर मुशाहिदुल्लाह और अतीक शेख के दरमियान सख्त जुमलों का तबादला भी हुआ। एक दूसरे को धमकियां भी दी। मुशाहिदुल्लाह का कहना था कि मैं बात कर रहा हूं, सेनेटर अतीक मुदाखलत कर रहे हैं। अतीक शेख ने कहा कि मुशाहिदुल्लाह ने मुझे गाली दी है, जिस पर मुशाहिदुल्लाह ने कहा जाओ मेरे खिलाफ जाकर FIR दर्ज करवा दो। अतीक शेख ने कहा कि ये लोगों की इज्जत खराब करते हैं, इन्हें ऐवान से बाहर निकालें। सेनेटर मुशाहिदुल्लाह ने कहा कि कराची में 20 साल रहा हूं, उनकी पार्टी मुझे 2 बार कत्ल करवाने की कोशिश कर चुकी है। लीगी सेनेटर राजा जफर उल हक का कहना था कि हाउस रूल्स के मुताबिक नहीं चल रहे। बाबर अवान ने कहा कि सेनेट में इस माहौल में बात नहीं हो सकती, किसी की तरफदारी नहीं कर रहा, लेकिन माहौल साजगार होना चाहिए। बैरिस्टर सैफ ने ऐवान बाला में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि किसी पर सियासी तनकीद की जाए तो उसे जातियात पर नहीं उतरना चाहिए। हम सब में बर्दाश्त खत्म हो चुकी है। शाहिद खाकान अब्बासी सबसे ज्यादा टैक्स देने वालों में सरे फहरिस्त 24 करोड़ 20 लाख रुपए के टैक्स दिए। इमरान खान ने 2,82,000, बिलावल भुट्टो जरदारी ने 2,94,000, आसिफ जरदारी ने 28,89 लाख, शहबाज शरीफ ने 97 लाख और शेख रशीद ने 5 लाख टैक्स दिया है। FPR ने अरकान पार्लियामेंट की टैक्स डायरेक्टरी जारी कर दी गई है। हमाद अजहर ने 5 करोड़, फारूक नसीम ने 3 करोड़, तलहा महदूद ने 2 करोड़ 92 लाख रुपए इनकम टैक्स दिया। वजीर आजम इमरान खान ने 2,82,000, आसिफ जरदारी ने 28 लाख रुपए, जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी ने 2,94,117 रुपए टैक्स अदा किया। वज़ीर आला में वजीर आला उस्मान बुज़दार ने 1 रुपया भी इनकम टैक्स नहीं दिया। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने 3,63,000, वजीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल ने 48 लाख, जबकि वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने 8,89,000 रुपए टैक्स दिया।
बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मोटरवे ज्यादती केस के मरकजी मुलजिम आबिद की तस्वीर और मालूमात लीक होने की इब्तदाई रिपोर्ट ऐवान वज़ीर आला को मौसूल हो गई है। मुतल्लिका शख्स की निशानदेही भी कर ली गई। ऐवान वज़ीर आला को मोटरवे ज्यादती केस के मरकजी मुलजिम आबिद की तस्वीर लीक होने के मामले की इब्तदाई रिपोर्ट्स मौसूल हो चुकी हैं। बताया गया कि रिपोर्ट फॉरेंसिक डिपार्टमेंट से लीक हुई थी। रिपोर्ट लीक करने वाले मुतालिका शख्स की भी निशानदही कर ली जा चुकी है। दूसरी जानिब लाहौर, साहिवाल, कसूर के बाद ननकाना साहब में भी पुलिस की भारी नफरी एक बार फिर से हाथ मलती रह गई। मुलजिम अपनी साली के घर आया था। सास ने 15 पर आबिद से मुतालिक इतला भी दी, लेकिन पुलिस 30 मिनट बाद पहुंची और आबिद फिर हाथ से निकल गया। वफाकी वज़ीर दाखिला एजाज शाह कहते हैं कि लोगों को कहता हूं कि अगर मैं गलत काम करूं तो मेरी गाड़ी पर पत्थर मारे। मनी लॉन्ड्रिंग करने वालों के बारे में सब जानते हैं। जिसके घर में गुर्बत है वो मनी लॉन्ड्रिंग कहां से करेगा। लाहौर चैम्बर में पासपोर्ट ऑफिस के इफ्तिताह के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए एजाज शाह ने कहा कि अगर ननकाना साहब में पुलिस ऑफिसर गलत काम करता है तो मैं जिम्मेदार हूँ। ये जो हमारे वबा है वायरस, इसके ऊपर आपने देखा ही होगा कि मेरे ख्याल में ये भी मेरा ख्याल है, इसमें भी प्राइम मिनिस्टर साहब को क्रेडिट दें कि उन्होंने पहले दिन ये कहा कि एक तो हमने वायरस से लड़ना। 3 चीज़ें प्राइम मिनिस्टर ने कही और वो तीनों चीज़ें जो थी, नंबर 1, जब कभी किसी के ऊपर मुसीबत आए ना तो एक तरीका तो ये है कि मुसीबत आए तो सिर पकड़ के बैठ जाओ, एक ये रिएक्शन है। एक ये है कि मुसीबत आए उससे लड़ो, उसको फेस करें। सबसे पहले तो प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा कि लेट अस, मैं कोई मक्खन नहीं लगा रहा, बिलीव मी, सबसे पहले उन्होंने कहा कि इसको हमने फेस करना, नंबर 1। नंबर 2, उन्होंने ये कहा कि इस वायरस से तो लोगों का नुकसान होना ही होना है, पूरी दुनिया में है, लेकिन मैं ये चाहूँगा कि इसका तो नुकसान है, मैं लोगों को भूख से न मरने दूँ। ये भी आपने देखा होगा कि जो इसके ऊपर भी बड़ी डिस्कशन हुई कि जी स्मार्ट लॉकडाउन करें या पूरा लॉकडाउन करें, कोई कुछ कहता था, कोई कुछ कहता था। किसी को उन्होंने बिल गेट बना दिया, किसी को कुछ कर दिया। ये आपके सामने ही है सारा। बट अल्हम्दुलिल्लाह आखिर के ऊपर मेरा ख्याल है कि उनकी ये पॉलिसी जो थी वो भी अच्छी साबित हुई। तीसरी चीज़ ये थी कि कोई भी जब अपॉर्चुनिटी आती है, जिस तरह मैंने कहा कि एक है सर पकड़ कर बैठ जाए, एक है कि रिएक्ट करें और उसको फेस करें। और ये भी आपको पता है, मेरा ख्याल है आपसे ज़्यादा कौन जानता होगा कि इस मुल्क में 3 लेबॉर्ट्री या 4 लेबॉर्ट्री थी जिस वक्त 26। दूसरी जानिब चेयरमैन सीपैक अथॉरिटी आसिम सलीम बाजवा कहते हैं कि आर्मी बैंक ट्रिब्यूनल का रेकॉर्डिक केस में पाकिस्तान के हक में फैसला बड़ा रिलीफ है। चेयरमैन सीपैक अथॉरिटी आसिम सलीम बाजवा ने अपने ट्वीट में कहा, ट्राइब्यूनल ने पाकिस्तान को $6 अरब का जुर्माना अदा करने से रोक दिया है। वजीर आजम ने बलूचिस्तान हुकूमत को कानकनी के फरोग के लिए हिदायत भी दी हैं। कानकनी की तरक्की और मुनज़्ज़म अंदाज में उमूर की अंजामदेही के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। इस्लाहात से मकामी सरमायाकारी और इंसानी वसाइल को फरोग मिलेगा। पाकिस्तान में कोरोना से 24 घंटों में मजीद 9 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 6,408 हो गई। मजीद 752 अफराद में वायरस की तशखीस से मरीज 3,04,386 हो गए। 580 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जबकि 2,91,683 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। पाकिस्तान में कोरोना ने 24 घंटों में मजीद 9 मरीजों की जिंदगियां निगली हैं। सिंध में 2,000, खैबर पख्तूनख्वा में 1,000, बलूचिस्तान में 145, गिलगित बल्तिस्तान में 80, आज़ाद कश्मीर में 66, इस्लामाबाद में 180 मरीज इंतकाल कर गए, जबकि 24 घंटों में मजीद 772 अफराद में वायरस की तशखीस हुई है। पंजाब में 98,142, सिंध में 1 लाख, खैबर पख्तूनख्वा में 37,000, बलूचिस्तान में 13,000, गिलगित बल्तिस्तान में 3,000, इस्लामाबाद में 16,000, आज़ाद कश्मीर में 2,472 मरीज हो चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना के मरीजों की तादाद 3 करोड़ 4 लाख हो गई। हलाकतें 9,52,000, 2 करोड़ 21 लाख से ज्यादा मरीज सेहतयाब हैं।
موذی کرونا وائرس قابو میں نہیں آ سکا، امریکہ سمیت دیگر ممالک میں کرونا کے وار جاری ہیں۔ امریکہ میں 2,02,219، برازیل میں 1,35,000، میکسیکو میں 72,180، روس میں 19,195، بھارت میں 84,404، ترکی میں 7,315، ایران میں 23,952، افغانستان میں 1,426، سعودی عرب میں 4,400 اموات ہو چکی ہیں۔ ابھی آپ کو اپڈیٹ کریں کہ سبی کے صدر پولیس تھانے کی حدود میں دریائے ناڑی چوکی کے اہلکار نے خود کو گولی مار کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا ہے۔ اہلکار حفیظ اللہ کی خودکشی کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ سبی کے صدر پولیس تھانہ کے حدود میں دریائے ناڑی کے چوکی اہلکار نے خود کو گولی مار کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا ہے۔ اہلکار حفیظ اللہ کی خودکشی کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی ہے۔ اہم خبر کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ سبی کے صدر پولیس تھانے کی حدود میں دریائے ناڑی چوکی کے اہلکار نے خود کو گولی مار کر زندگی کا خاتمہ کر لیا ہے۔ اہلکار حفیظ اللہ کی خودکشی کی وجہ تاحال معلوم نہیں کی جا سکتی ہے۔ افسوسناک خبر ہے سبی کے حوالے سے، جہاں صدر پولیس تھانے کی حدود میں دریائے ناڑی چوکی کے اہلکار نے خود کو گولی مار لی ہے اور اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا ہے۔ اہلکار حفیظ اللہ کی خودکشی کی وجہ تاحال معلوم نہیں کی جا سکی ہے۔ یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے سبی میں، جہاں صدر پولیس تھانے کی حدود میں دریائے ناڑی چوکی کے اہلکار نے خود کو گولی مار کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا ہے، جبکہ خودکشی کی وجہ تاحال معلوم نہیں کی جا سکی۔ بتا رہے ہیں کہ سبی کے صدر پولیس تھانے کی حدود میں دریائے ناڑی چوکی کے اہلکار نے خود کو گولی مار کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا ہے۔ اہلکار حفیظ اللہ کی خودکشی کی وجہ ابھی تک معلوم نہیں ہو سکی ہے۔ افسوسناک خبر ہے سبی کے صدر پولیس تھانے کی حدود میں دریائے ناڑی چوکی کے اہلکار نے خود کو گولی مار کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا ہے۔ اہلکار حفیظ اللہ کی خودکشی کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی۔ اس پر بات کرتے ہیں سبی سے ٹی وی ٹوڈے کے نمائندے شیر محمد رند سے۔ جی شیر محمد رند، بتائیے گا۔ جی، یہ صدر تھانہ کی حدود ہے۔ یہ دریائے ناڑی پل کے قریب ایک پولیس چوکی قائم ہے جو صدر پولیس تھانے کی حدود میں آتی ہے۔ وہاں پر پولیس اہلکار حفیظ اللہ چانڈیو جو اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہا تھا، اسی دوران جو ہے اس نے سرکاری رائفل سے فائرنگ کر کے خودکشی کر لی، جس کی لاش کو اسے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ پولیس ذرائع نے بتایا ہے کہ اس کی خودکشی کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی۔ پولیس جو ہے مزید تفتیش کر رہی ہے۔ جی بہت شکریہ شیر محمد رند، آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ گڑھی خیرو کے قریب کار سوار ملزموں نے میاں بیوی کو اغوا کر لیا۔ گل حسن اور اس کی بیوی گاؤں صوبہ خان کی رہائشی تھی، پولیس کو اطلاع کے باوجود دونوں کا سراغ نہ مل سکا۔ اہم خبر کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ گھڑی خیرو کے قریب کار سوار ملزموں نے میاں بیوی کو اغوا کر لیا ہے۔ گل حسن اور اس کی بیوی گاؤں صوبہ خان کے رہائشی تھے، پولیس کو اطلاع کے باوجود دونوں کا کوئی سراغ نہیں لگایا جا سکا ہے۔ میاں بیوی کو اغوا کر لیا گیا ہے، جبکہ وہ گل حسن اور اس کی بیوی گاؤں صوبہ خان کے رہائشی تھے۔ پولیس کو اطلاع کے باوجود دونوں کا سراغ نہ مل سکا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، گھڑی خیرو کے قریب کار سوار ملزموں نے میاں بیوی کو اغوا کر لیا ہے۔ گل حسن اور اس کی بیوی گاؤں صوبہ خان کی رہائشی تھی، پولیس کو اطلاع کے باوجود دونوں کا سراغ نہ مل سکا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، گھڑی خیرو کے قریب کار سوار ملزموں نے میاں بیوی کو اغوا کر لیا ہے۔ گل حسن اور اس کی بیوی گاؤں صوبہ خان کی رہائشی تھے، پولیس کو اطلاع کے باوجود دونوں کا سراغ نہ مل سکا ہے۔ پولیس کی کارروائی جاری ہے، تفتیش جاری ہے، لیکن تاحال کوئی سراغ نہ مل سکا ہے۔ دونوں میاں بیوی کو اغوا کر لیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، گھڑی خیرو کے قریب کار سوار ملزموں نے میاں بیوی کو اغوا کر لیا ہے۔ گل حسن اور اس کی بیوی گاؤں صوبہ خان کے رہائشی تھے، پولیس کو اطلاع کے باوجود دونوں کا سراغ نہ مل سکا۔ اہم خبر کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ میاں بیوی کو اغوا کر لیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی پولیس کوئی سراغ نہیں لگا سکی ہے۔ پولیس کو اطلاع کر دی گئی ہے، لیکن کسی قسم کا کوئی سراغ نہیں لگایا جا سکا ہے۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں نور محمد جمالی۔ جی نور محمد، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، جو ہے اپنا کنو بٹی میں جو دو میاں بیوی لال شاہ موڑ کے قریب اغوا ہوئے ہیں، پولیس کے تفصیلات کے مطابق پولیس نے تصدیق کی ہے واقعے کی۔ پولیس کا مزید کہنا ہے کہ ہم جو ہے ڈاکٹر سے پولیس بھیجی گئی ہے۔
मजीद जो अपडेट होंगे इंशाल्लाह हम आपको जो है अपडेट करते रहेंगे। जी बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाही का। सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल कहते हैं कि मरकजी मुल्जिम के आगाज में तस्वीर जारी करना कोताही थी, इसको कोताही की वजह बनने के लिए कटहरे में लाया जाएगा। लाहौर के इलाके सब्जाजार में खुली कचहरी में खिताब करते हुए मियां असलम इकबाल का कहना था, हुकूमत टारगेटेड सब्सिडी पर काम कर रही है जिसके तहत गरीबों को ही सब्सिडी मिलेगी। पुलिस मेहनती है, मेहनत कर रही है, इनको तमाम वसाइल मुहैया कर दिए, अब पुलिस की कारकर्दगी को देखेंगे। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं पाकिस्तान ने ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए कानून साजी मुकम्मल कर ली है। वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी पूरी टीम इस कामयाबी पर मुबारकबाद की मुस्तहिक है। FATF की डेडलाइन से पहले तमाम कानून साजी हुकूमती कोशिशों और नेक नियती की आकाश है। गुज़श्ता हुकूमत ने मुनासिब इक़दामात किए होते तो नौबत यहाँ तक न आती। आम खबर पे आपको अपडेट कर रहे हैं। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि पाकिस्तान ने ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए कानून साजी मुकम्मल कर ली है। वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी पूरी टीम मुबारकबाद की मुस्तहिक है। FATF की डेडलाइन से पहले तमाम कानून साजी हुकूमती कोशिशों और नैब नियति के आकाश है। गुज़श्ता हुकूमतों ने मुनासिब इक़दामात किए होते तो नौबत यहाँ तक न आती। दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सानिहा तेजगाम एक्सप्रेस तहकीकात केस पर फैसला महफूज कर लिया है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी ने फ्रीकैन के दलाइल मुकम्मल होने पर फैसला महफूज किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा, सानिया तेजगाम एक्सप्रेस की वजारत दाखिला, पुलिस और रेलवे अपनी इंक्वायरी कर रही है। वकील दरखास्त गुजार ने मौक़िफ़ अपनाया कि वज़ीर रेलवे का हादसे पर जो कंडक्ट रहा उस पर इन्हें इस्तीफा देना चाहिए था, जिस पर अदालत ने कहा अगर कंडक्ट पर इस्तीफा देना पड़े तो सारे वुज़रा को ही घर जाना पड़े। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी ने रिमार्क्स दिए कि इस्तीफा अखलाकी बुनियादों पर दिया जाता है। पाकिस्तान में अभी अखलाकियात इस तरह तक पहुंची नहीं। मोटरवे ज़्यादती केस की सारी तहकीकात मीडिया में हो रही है। पूरा पाकिस्तान ही मोटरवे केस का तफ्तीशी अफसर बना हुआ है। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। बाजी ले गई है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की हिदायत पर तामीराती शोबे के फ़रोग़ के लिए ऑनलाइन सर्विस का आगाज कर दिया गया है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की जानिब से तामीराती शोबे से मुतालिक इजाज़तनामों और NOC के हुसूल के लिए जदीद वन विंडो सिस्टम की कामयाबी के बाद ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का इजरा नए दौर की नवीद करार। और अब टुडे इंटरनेशनल। आलमी मंजरनामे से आपको खबर दें कि डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार जो बाइडन ने अमरीकी सदर का कोरोना वायरस की वैक्सीन जल्द तैयार करने का दावा मुस्तरद कर दिया है। वैक्सीन से मुतालिक सदर ट्रंप की बजाय साइंसदानों की बात सुनेंगे। जो बाइडन ने अमरीकी अवाम को खबरदार किया कि वो सदर ट्रंप के अल्फाज पर यकीन न करें। टीवी मुबाहिसे में गुफ्तगू करते हुए डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार जो बाइडन ने अमरीकी अवाम को खबरदार कर दिया कि वह सदर के अल्फाज पर यकीन न करें। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि वो वैक्सीन से मुतालिक सदर ट्रंप की बजाय साइंसदानों की बात सुनेंगे। अमरीकी सदर ने कहा कि 3 नवंबर के सदारती इंतखाबात से पहले कोविड-19 से बचाव की वैक्सीन तकसीम कर दी जाएगी। अमरीकी सदर ने 3 माह कबल कोरोना वैक्सीन की तैयारी का दावा कर दिया था। उन्होंने वैक्सीन को महफूज करार देते हुए कहा कि 20 लाख डोजेस फराहम करने के लिए तैयार हैं। ट्रंप का ये भी कहना था कि कोरोना वैक्सीन दूसरे मुल्कों को भी फराहम करेंगे, ताहम अब उनके सदारती हरीफ ने कहा ये इनका दावा मुस्तरद करते हैं। और खबरें खेलों के मैदान से। पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड ने बगैर बताए वज़ीर आज़म से मुलाकात करने के लिए राब्ता करने पर मिसबाहुल हक और टेस्ट कप्तान अजहर अली से वजाहत तलब कर ली है, जबकि सेंट्रल क्रिकेट याफ्ता ना होने की वजह से मोहम्मद हफीज वजाहत देने से बच गए हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने बताए बगैर वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात के लिए राबता करने पर
قومی ٹیم کے ہیڈ کوچ چیف سلیکٹر مصباح الحق اور ٹیسٹ کپتان اظہر علی کو طلب کر لیا ہے، جبکہ سینٹرل کانٹریکٹ یافتہ نہ ہونے کی وجہ سے محمد حفیظ وضاحت دینے سے بچ گئے۔ مصباح الحق اور اظہر علی آئندہ ہفتے پیش ہو کر اس حوالے سے وضاحت دیں گے، جنہوں نے ڈپارٹمنٹل کرکٹ ختم کیے جانے پر کرکٹرز کی بے روزگاری کا مسئلہ اٹھانے کے لیے وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی درخواست کی تھی۔ اور اب علاقائی خبریں شامل کرتے ہیں۔ افسوسناک خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ لیا میں گھر میں نہاتے ہوئے کرنٹ لگنے سے 3 بچیاں جاں بحق، 4 بچے زخمی ہوئے ہیں۔ جاں بحق ہونے والوں میں 2 بہنیں اور 1 کزن ہیں۔ DHQ اسپتال لیا منتقل، فضا سوگوار ہو گئی۔ محلے بلے والا جنوبی بازار میں گھر میں بچتے ہنستے کھیلتے مسکراتے نہا رہے تھے کہ پانی کی موٹر میں کرنٹ آ گیا، جس سے 2 کزنز بہنیں 9 سالہ محروم نسا اور 8 سالہ علیشہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئی، جبکہ اسپتال میں 6 سالہ آیت فاطمہ جاں بحق ہوئی۔ 8 سالہ ذوالقرنین، 4 سالہ ملائکہ، 3 سالہ حریم النساء شدید زخمی ہو گئے، جنہیں ریسکیو 1122 نے THQ اسپتال لیا منتقل کر دیا۔ ایک ہی گھر میں 2 بچیوں کے جاں بحق ہونے سے فضا سوگوار ہو گئی۔ چشتیاں THQ اسپتال کی ایمرجنسی اور OPDP میں تعینات ڈاکٹرز کی منمانیاں عروج پر، مریضوں کو چیک کرنے کے لیے پورے THQ اسپتال میں کوئی بھی ڈاکٹر موجود نہیں۔ چشتیاں شہر اور نواحی علاقوں سے آنے والے مریض اور ان کے لواحقین شدید پریشانی میں مبتلا ہیں۔ چشتیاں THQ اسپتال میں تعینات تمام ڈاکٹروں کا اسپتال سے غائب رہنا معمول بن چکا ہے۔ ڈیوٹی والے ڈاکٹرز تنخواہیں سرکار سے لیتے ہیں اور ڈیوٹی اپنے پرائیویٹ اور نجی کلینکس میں سر انجام دیتے ہیں۔ THQ اسپتال میں عرصہ دراز سے ایمرجنسی اور OPD میں ڈاکٹروں کی غیر حاضری معمول بنتی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے سیاسی اور سماجی حلقوں میں تشویش کی لہر اور غریب عوام کا کہنا ہے کہ ہم تو 2 وقت کی روٹی پتہ نہیں کیسے پوری کرتے ہیں اور اپنے پیاروں کا علاج پرائیویٹ اسپتالوں میں کیسے کروائیں۔ حکام بالا کو چاہیے کہ ان کی غیر حاضر ڈاکٹروں کے خلاف سختی سے نوٹس لیں۔ آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں کہ دیپالپور کی ضیاء الدین کالونی میں مسجد کا پنکھا صاف کرتے ہوئے کرنٹ لگنے سے 14 سالہ لڑکا علی رضا جاں بحق ہو گیا۔ امام مسجد فرار، پولیس نے موقع پر پہنچ کر تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ دیپالپور کی ضیاء الدین کالونی میں امام مسجد کی غفلت سے 14 سالہ علی رضا جاں بحق ہو گیا ہے۔ رضا نورانی مسجد میں قرآن مجید پڑھنے آیا تھا تو امام مسجد نے پنکھا صاف کرنے پر لگا دیا۔ مسجد کی چھت پر لگا پنکھا شارٹ ہونے کی وجہ سے علی رضا کو کرنٹ لگ گیا اور وہ سٹینڈ سے گر کر جاں بحق ہو گیا۔ امام مسجد موقع سے فرار ہو گیا۔ 14 سالہ علی رضا کی موت پر اس کے والدین اور اہل علاقہ سمیت ہر آنکھ اشکبار ہے۔ علاقہ بھر میں سوگ کی فضا قائم ہے۔ مقامی پولیس موقع پر پہنچ گئی اور تحقیقات کا آغاز بھی کر دیا ہے۔ بات کر لیتے ہیں ساہیوال کے حوالے سے۔ ساہیوال میں میٹروپولیٹن کارپوریشن کے عملے نے شہری کو تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ بیچ بچاؤ کے لیے آنے والے شہریوں کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا۔ CCTV فوٹیج بھی ٹی وی ٹوڈے کو موصول ہو گئی ہے۔ ساہیوال میں میٹروپولیٹن کارپوریشن کا عملہ پاک پتن روڈ پر صفائی میں مصروف تھا کہ پیچھے سے آنے والے موٹر سائیکل سوار اچانک ان سے ٹکرا گئے، جس پر میٹروپولیٹن کارپوریشن کا عملہ طیش میں آ گیا اور انہیں تشدد کا نشانہ بنایا۔ بیچ بچاؤ کروانے شہری آئے تو عملے نے انہیں بھی تشدد کا نشانہ بنایا اور آج سرکاری مشینری کا بے دریغ استعمال کرتے ہوئے پاک پتن چوک میں GT روڈ بلاک کر کے احتجاج کر رہے تھے، جس سے تقریباً 4 گھنٹوں تک ملتان پاک پتن لاہور روڈ بند رہا اور شہریوں اور مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ حجرہ شاہ مقیم کے نواحی علاقے میں غریب کسان لٹ گیا۔ بیج کمپنیاں دھوکہ کرنے سے باز نہ آئیں، کسان کو غلط بیج دے کر اچھی فصل سے محروم کر دیا۔ کسان ریاض باجوہ، جس نے 5 ایکڑ زمین لیز پر لی تھی، جس پر منجی کی فصل کاشت کرنے کے لیے سیور کمپنی سیڈ سے 10 کلو پیکنگ کے 4 بیگ بیج کی پنیری، جو کہ 5 ایکڑ زمین پر کاشت کی، جب فصل پکنے کے قریب آئی تو پتہ چلا کہ بیج میں ملاوٹ کر کے، جس کی وجہ سے تقریباً 4 اقسام نکلی۔ کسان کا کہنا تھا کہ ہمیں دھوکے سے غلط بیج دیا، جس سے میرا لاکھوں کا نقصان ہوا ہے۔ بلوچستان کو پنجاب سے ملانے والی اہم شاہراہ تیسرے روز بھی بند ہے۔ تجارتی سرگرمیاں معطل، مسافروں کو مشکلات کا سامنا۔
شہریوں کا جلد روڈ بحال کرنے کا مطالبہ۔ بلوچستان کو پنجاب سے لنک کرنے والا نیشنل ہائی وے روڈ تیسرے روز بھی مکمل جام ہے اور مسافروں کو شدید مشکلات کا بھی سامنا اور کھانے پینے کی اشیاء نہ ملنے کے باعث مسافر اور ٹرک ڈرائیور بھوک اور پیاس سے نڈھال ہیں۔ اہم تجارتی سرگرمیاں معطل۔ بلوچستان سے آنے والی سبزیاں اور بارکھان سبزی منڈی میں 30-35 روپے میں فی کلو فروخت ہونے لگی ہیں۔ روڈ 3 روز قبل مین روڈ کے درمیان گرنے والی گاڑی کی وجہ بنا ہوا تھا۔ بارشوں سے پنڈ دادن خان کے متاثرہ گاؤں کندوال میں ہونے والے نقصانات کا تخمینہ لگا کر پنجاب حکومت کو بھجوا دیا گیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر پنڈ دادن خان میاں مراد حسین کا کہنا تھا کہ نیلاوان سڑک کی بجائے بحالی کے لیے ٹینڈرز کر دیا گیا ہے اور اس سڑک کی بحالی کا کام جلد جاری ہو کر مکمل کر لیا جائے گا۔ پنجاب حکومت کی طرف سے کندوال سمیت دیگر علاقوں میں بارشوں سے ہونے والے نقصانات کی تفصیل 15 ستمبر تک طلب کی گئی تھی جو کہ بھجوا دی گئی ہے۔ وفاقی وزیر چودھری فواد حسین کی خصوصی معاونت حاصل ہے اور ان کی ترجیح ہے کہ متاثرہ علاقوں میں ریلیف کا کام جلد از جلد مکمل کر لیا جائے تاکہ لوگوں کو ریلیف مل سکے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ صادق آباد میں مقامی کھاد کمپنی کی طرف سے گرین پاکستان کلین پاکستان کے سلسلے میں شجرکاری مہم جاری ہے۔ فیز 2 میں قومی شاہراہ پر الجنت چوک سے لے کر تاج چوک تک سڑک کے درمیان موجود گرین بیلٹ پر 1200 پودے لگا دیے گئے ہیں۔ صادق آباد سے دنی بخش مہر کی رپورٹ دیکھیے۔ صادق آباد میں وزیر اعظم کی گرین اینڈ کلین پاکستان مہم مرحلہ وار جاری ہے۔ شجرکاری کا فیز 1 مکمل ہونے کے بعد مقامی کھاد فیکٹری نے فیز 2 کا آغاز کر دیا۔ قومی شاہراہ پر الجنت چوک تا تاج چوک تک 1200 پودے لگائے جا رہے ہیں۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ طلعت محمود جنجوا، اسسٹنٹ کمشنر عامر افتخار اور ڈی ایس پی موٹر وے فراست علی بنڈر نے پودے لگائے۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ طلعت محمود جنجوا کا کہنا تھا کہ اس سال جو ہے ابھی ہم اس کی ایکٹیویٹی کو شروعات کر رہے ہیں۔ یہ سینٹر میریڈیم ہے جو کہ صادق آباد کا مین انٹرنس پوائنٹ ہے جو کہ شروع ہوتا ہے تاج چوک سے لے کے اور صادق آباد بائی پاس کمپلیٹلی اس کو ہم انشاءاللہ گرین کرنے کی کوشش کریں۔ 1200 یہاں پر پودے ہم لوگ لگائیں گے۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ گزشتہ سال فیز 1 میں ٹی چوک سے الجنت چوک کے درمیان میں موجود گرین بیلٹ میں ہزاروں پودے لگائے جن کی آبیاری اور دیکھ بھال بھی ہم کر رہے ہیں۔ آبیاری بھی کی جائے گی اور ان کی حفاظت کو بھی یقینی بنایا جائے گا۔ اس سے ماحول بھی خوبصورت ہوگا اور اس کے علاوہ ماحولیاتی آلودگی کم ہونے میں بھی مدد ملے گی۔ ہمارا مقصد اپنے شہر کی آب و ہوا کو صاف ستھرا بنانا ہے۔ درخت لگانے سے آلودگی کا خاتمہ ہوتا ہے۔ اپنی اگلی نسلوں کو صحت مند زندگی فراہم کرنے کے لیے شجرکاری ناگزیر ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ دنی بخش مہار، ٹی وی ٹوڈے نیوز، صادق آباد۔ گھوٹکی میں وکلا پر تشدد کے خلاف نوشہر و فیروز میں عدالتی بائیکاٹ، گھوٹکی ایس ایس پی کو ہٹانے کا مطالبہ۔ گھوٹکی میں وکلا پر تشدد اور مقدمہ درج کرنے کے خلاف ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن نوشہرہ فیروز کی جانب سے عدالتی بائیکاٹ کر کے احتجاج کیا گیا۔ اس موقع پر صادر عبدالرحیم عباس سے سندھ بار کونسل کے رکن ارباب چانڈیو، جنرل سیکریٹری ایاز مری عبدالستار اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایس ایس پی گھوٹکی کو ہٹایا جائے ورنہ سندھ بھر میں احتجاج کیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ قانون سے ماورا اقدام کرنے والے ایس ایس پی کو اپنے عہدے پر رہنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ سکرنڈ اور گردنوا میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے شہری بلبلا اٹھے۔ مسلسل 15 روز سے جاری احتجاج شدت اختیار کر گیا۔ شہریوں کی جانب سے شہر بھر میں کاروبار بند مکمل ہڑتال کر دی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ شہر بھر میں 14 سے 16 گھنٹوں کی لوڈ شیڈنگ نے کاروبار سمیت معمولات زندگی تباہ کر دیا، جبکہ کاروبار سمیت اسپتال، نادرا اور اب اسکول کے طلبہ بھی لوڈ شیڈنگ کے عذاب میں مبتلا ہیں۔ مسلسل 15 روز سے جاری احتجاج کے باوجود ہیسکو انتظامیہ کے کان پر جوں تک نہ رینگی۔ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ نہ کیا گیا تو ایکسین ہیسکو سمیت چیف ہیسکو کے آفس کے سامنے احتجاج بھی کیا جائے گا۔ ادھر شہداد کوٹ کے قریب قبو سعید خان کے نواحی علاقے کچی پل سمیت متعدد دیہات کے 1 ماہ سے بھی زائد وقت گزرنے کے باوجود بجلی بحال نہ ہو سکے۔ علاقہ مکین سراپا احتجاج ہے۔ شہری اتحاد کے صدر ثناء اللہ کھوسر دریا خان اور نور احمد کی رہنمائی میں علاقہ مکینوں کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اس موقع پر مقررین نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر مقامی سبکو ملدر احمد اور وحید جمالی اور ایس ٹی نثار شیخ کے خلاف نعرے درج تھے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ چناب نگر کے نواحی علاقہ اڈا سخن کے قریب نہر میں 10 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا ہے۔
शिगाफ पड़ने से करीबी मौजूद सैकड़ों अराज़ी ज़ेर-ए-आब आ गई है, जिसकी वजह से फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा। चनाब नगर के नवाही इलाके अड्डा शेखन के करीब नहर में 10 फीट चौड़ा शिगाफ पड़ गया। शिगाफ पड़ने से करीबी मौजूद सैकड़ों एकड़ अराजी ज़ेर-ए-आब आ गई, जिसकी वजह से फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा। शिगाफ की खबर सुनकर अहले इलाका की कसीर तादाद मौके पर पहुंच गई, जबकि दूसरी जानिब ताहाल पुलिस और रेस्क्यू इदारे मौके पर ना पहुंच सके। एक हफ्ते के दौरान नहर में शिगाफ पड़ने का ये दूसरा वाकया है। इसी के साथ खबरों का सिलसिला इख्तिताम को पहुंचा। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टीवी टुडे, खबर सबसे पहले।